खुदावंद यसु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में नाज़रीन एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं आपके पसंदीदा प्रोग्राम में रातुन निसा में। खुदावंद का शुक्र करते हैं, सारा ऑनर खुदावंद को देते हैं और खुदावंद को मुबारक कहते हैं कि उसने एक बार फिर हमें ये मौका दिया कि आपके साथ मिलकर एक और प्रोग्राम खूबसूरती के साथ, डिटेल के साथ आपके साथ शेयर कर सकें। बहुत खूबसूरत टॉपिक है, बहुत कुछ सीखेंगे हम भी और आप भी, और उम्मीद करते हैं कि जिन सवालों में कभी शायद आप उलझे हों या जिनके जवाब शायद आपको अब तक ना मिल पाए हों, आज के इस प्रोग्राम में आपकी मदद हो सके, आपकी रहनुमाई हो सके। आगे बढ़ने से पहले सिस्टर डॉलिना को वेलकम करते हैं। सिस्टर, थैंक यू सो मच। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आप हमारे दरमियान मौजूद हैं। थैंक यू सो मच। और मैं खुश हूँ आज हम एक मुनफरद टॉपिक पर जो है गौर करेंगे। अमूमन हम जो है हमने देखा है कि हमारा ज़्यादा रुझान जो है वो अपनी मनपसंद चीज़ों की तरफ होता है, लेकिन बाज़ औक़ात रूहानी असूल जो है हमारी तवज्जो को जो है उसके बरक्स करते हैं ताकि हम रूहानी तौर पर ग्रो कर सकें। सो आज का टॉपिक बहुत अच्छा है, मुनफरद है और सीखने को बहुत कुछ मिलता है। थैंक यू सिस्टर, थैंक यू सो मच। मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करती हूँ अपने तमाम स्पीकर्स के लिए कि इतनी मसरूफियात के बावजूद, इतनी जगहों पर कमिटेड होने के बावजूद हमारे साथ मौजूद होती हैं। ये सिर्फ खुदा की मोहब्बत है और मुझे यकीन है कि आप सब जो इस वक्त स्क्रीन पर हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, आप भी खुदावंद से प्यार करते हैं, तभी आप इन प्रोग्राम्स को देखते हैं, सीखते हैं और गाहे बगाहे हमारी रहनुमाई करते हैं। आज का टॉपिक नाज़रीन, हमने बहुत सारे प्लेटफॉर्म से इसे सुना है, सीखा है और शायद हमने सवालात भी किए होंगे अपने लीडर्स से, अपने सीनियर्स से, मगर आज जिस पर हम बात करेंगे ये भी बहुत खूबसूरत बात है। बात हो रही है रोज़े की, मगर सिर्फ रोज़े पर बात नहीं करेंगे, रोज़ा या ज़ियाफ़त पर हम बात करेंगे। और बात कुछ यूँ है जो मेरे अपने ज़हन में है, मैं आपके साथ भी शेयर करूँगी और सिस्टर आपके साथ भी, कि हम बात कर रहे हैं रोज़े की या ज़ियाफ़त की। और आजकल जो रुझान है, तो मैं चाहूँगी कि आप इसी को एक्सप्लेन करें, फिर मैं गाहे बगाहे बीच में आपको इंटरप्ट करने की कोशिश करूँगी कि आज की कलीसिया का रुझान किस तरफ है, रोज़े पर या ज़ियाफ़त पर? ये बहुत अच्छा और ख़ूबसूरत सवाल है और हम देखते हैं कि बेसिकली बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि अगर बुनियाद ही उखाड़ दी जाए तो सादिक क्या कर सकता है। तो किसी ईमानदार को या किसी खुदापरस्त शख्स के सामने जो है आप ऑप्शन रखें कि वो हरामकारी करे, या आप कोई बड़ा गुनाह जो है वो उसके सामने रखें, तो वो उसके लिए करना जो है वो आप कह लें कि दुश्वार होता है या उससे वो गुनाह मालूम होता है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसे ही हैं, जैसे एक ट्रेन जो है वो एक रेलवे ट्रैक से दूसरे ट्रैक पर एक छोटे से कांटे की मदद से चली जाती है। तो इंसान जब छोटी बातों में जो है वो दयानतदार नहीं होता और उनको वो वैल्यू नहीं कर रहा होता, या उसे वो महज असूली लगते हैं, या उसका ध्यान उस तौर से उन चीज़ों पर नहीं होता, तो वो जो है वो एक ट्रैक से दूसरे ट्रैक पर लैंड कर जाता है। अगर हम इब्तदाई कलीसिया पर गौर करें तो इब्तदाई कलीसिया का बहुत ज़्यादा रुझान जो है वो हमें रोज़े पर दिखाई देता है, और हम देखते हैं कि वो छोटी-छोटी चीज़ों के लिए जो है वो खुदा पर इन्हिसार करते हैं। और रोज़ा बेसिकली है क्या? इसको अगर हम अंग्रेज़ी में देखें तो इसका मतलब है अब्स्टेनिंग फ्रॉम फूड, यानी कि आप मखसूस वक्त के लिए जो है आप अपने खाने पीने को जो है वो छोड़ते हैं। और रीज़न इसके पीछे क्या है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है खुदा की कुर्बत को हासिल कर सकें। और रोज़ा बेसिकली ऐसा नहीं है कि वो खुदा को आपके करीब ले आता है या खुदा रोज़े से ज़्यादा सुनने लग जाता है। बेसिकली ऐसा नहीं होता। होता ये है कि आपकी बॉडी जो है, जिसके इर्द-गिर्द बहुत ज़्यादा शोर है और बहुत सारी आवाज़ें हैं, और आप बहुत इंक्लाइंड हैं उन आवाज़ों के, फ़ैमिलियर हैं, और आपका रुझान ज़्यादा उन चीज़ों की तरफ है, अपने जिस्म की तरफ है। लेकिन जब जो है आप दुनियावी चीज़ों से परहेज़ करते हैं, और परहेज़गारी एक रूह का फल है, तो जब आप अवॉइड करते हैं अपना खाना-पीना और उस ख़ास टाइम पर आप फ़ोकस कर रहे होते हैं, मेडिटेट कर रहे होते हैं खुदा की कुर्बत के लिए, खुदा को जानने के लिए, उसे पहचानने के लिए, और जब आप उसमें सरेंडर कर रहे होते हैं, तो फिर बेसिकली जो है वो क्या होता है कि खुदावंद जो है
उसकी मर्जी समझने में जो है हमें ज़्यादा आसानी होती है। तो बेसिकली खुदा सेंसिटिव नहीं हो जाता रोज़ों से, रोज़े जो है वो हमें सेंसिटिव करते हैं। और अगर हम आज की कलीसिया की बात करें तो आज की कलीसिया में अफ़सोस के साथ ये कहना पड़ेगा कि हमारा ज़्यादा रुझान जो है वो ज़ियाफ़तों पे है, फ़ीस्टिंग पे है। हम कोई भी सेमिनार का देखते हैं तो उसमें होता है कि सेमिनार हो रहा है तो जो लिखा होता है कि इसके साथ खाना भी है। और हम किसी को जो है जब दावत भी दे रहे होते हैं तो हम उन्हें रूहानी खाने से ज्यादा हमारा फोकस ये होता है कि खाना भी है, मेन्यू में ये है। तो हम जिस तरफ कलीसिया को लगाने की जरूरत है और रूहानी तरबियत की ज़रूरत है, उससे हटकर हम जिस्मानी चीज़ों की ज़्यादा फ़िक्र में जो है वो पड़ गए हैं। अलमिया ये है कि जिस चीज़ को हम ज़्यादा फ़ीड करते हैं वो उतनी स्ट्रॉन्ग होती है। अगर हम अपनी जिस्मानी बॉडी को जो है वो ज़्यादा खुराक देते हैं या 3 बार खाने के बाद जो हम शाम में स्नैक्स भी ले लेते हैं, हम कुछ मीठा भी ले लेते हैं, कहीं लेट नाइट कोई चीज़ है तो वो भी हमें जो है वो अट्रैक्ट कर जाती है। इनफैक्ट हम सुबह उठते अगर हमें नहीं पूछा तो हम गिला भी करते हैं कि बंदा उठा ही देता है। तो हमें नज़र आता है कि फूड जो है वो एक डिस्ट्रैक्शन भी है। अब ये जो है ये हरामकारी की तरह जो है वो सामने नहीं आता, लेकिन आप अगर हिस्ट्री उठाकर देखें या आप जो है आज के दौर पर गौर करें तो बहुत करीब से जायजा लिया जाए तो हमारी खुराक जो है वो हमारी बॉडी को स्पॉइल कर रही है। अननेसेसरी सिर्फ फूड का खाना और बहुत ज्यादा इनटेक करना जो है वो हमारी बॉडी को जो है वो स्पॉइल कर रहा है। अगर हम दुनियावी नुक्ते नज़र से देखें तो दुनिया के जो मुफस्सरीन हैं या दुनिया के जो लोग हैं वो भी अब समझते हैं कि रोज़ा रखना जो है वो जिस्म को फ़ायदेमंद है और बहुत सारे जो है हमारे जो टॉक्सिन्स हैं, लेवल्स हैं वो बेहतर हो जाते हैं। हमारी बॉडी जो है वो एक अच्छे तरीके से ब्रीथ कर पाती है, एक अच्छे हेल्दी एनवायरनमेंट पे रहती है। लेकिन रूहानी एस्पेक्ट से हम गौर करें तो हमें ये चीज़ वाज़े नज़र आती है कि कलीसिया की तवज्जो जो है वो रोज़े पर होनी चाहिए, क्योंकि रोज़े का जो रीज़न है वो है कि अपने जिस्म को ये डिक्टेट करवाना कि मेरा जिस्म मेरी बॉडी का बॉस नहीं है, मेरा जिस्म जो है मुझे रेगुलेट नहीं करेगा, मेरा जिस्म मुझे ऑर्डर नहीं करेगा, बल्कि मेरी स्पिरिट जो है वो इंचार्ज है। अ, कुछ चीज़ें जो हैं हमें शख्सी तजर्बे से, यकीनन आपके भी तजर्बे में रही होंगी, मेरे भी तजर्बे में है कि हमारे जो रोज़ा है वो स्पिरिचुअल इंटेंसिटी को बढ़ा देता है, वो दुआ की शिद्दत को बढ़ा देता है। और जैसे जैसे हम जो है इसमें डूबते जाते हैं, गहरे होते जाते हैं, तो फिर हमें जो है और चीज़ों की फिक्र नहीं रहती। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि जिस्मानी एतबार से जो है किसी की मौत जो है वो आपको खाने से रोक लेती है, किसी का दुख जो है, गम की शिद्दत आपको खुराक नहीं खाने देती, आप रोकते हैं, आप इज्तनाब करते हैं क्योंकि आप ब्रोकन होते हैं। तो स्पिरिचुअली भी जब हम जो है वो ब्रोकन होते हैं या बाज़ औक़ात लोगों के हेल्थ इश्यूज ऐसे हो जाते हैं कि एक टाइम उन्हें डिसाइड करना पड़ता है कि नहीं अब हम नहीं ले सकते, बाईपास हुआ है तो उनकी फ़र्क ग़ज़ा हो जाती है, ठीक है? तो कितनी खूबसूरत बात है कि कलीसिया जो है वो इस रूहानी असूल को अपनाए और इसको प्रैक्टिस करे और इसको इस गर्ज से ना प्रैक्टिस करे कि मुझे खुदा से कुछ मिल जाएगा, बल्कि इस गर्ज से कि मैं खुदा का मतलाशी हूँ, मैं खुदावंद की खुशनुदी के लिए मैं जो कुछ करूं वो ये जानकर करूं कि मैं अपने खुदावंद के लिए करता हूं। और कितनी सारी जगहों पर हमारी सेंसिटिविटी को जो है वो रूहुल कुदस जो है वो फास्टिंग के जरिए बढ़ा देता है। तो फास्टिंग इज बेसिकली, अगर मेरे पास एक गिलास पानी हो तो मैं वो खुद पी सकती हूँ या आपको दे सकती हूँ, शायद बहुत सारे लोगों की मैं ज़रूरत पूरी ना कर सकूं। लेकिन अगर हाँ मेरे पास वाटर कूलर होगा या टैंकर होगा तो उस लिहाज से सप्लाई जो है वो ज़्यादा होगी। तो बेसिकली जो खदमत गुजार हैं उनका दुआ रोज़े में ठहरना जो है वो बहुत ज़रूरी है, ताकि वो बल्क में खुदा की हजूरी से महसूस हो सकें और वो इंजॉय करें। और जब कोई शख्स जो है खुदा की प्रेजेंस में एंजॉय कर रहा होता है, रोजे में दुआ में ठहर कर जब वो सेंसिटिव होता है, तो फिर जो है कलाम के भेद भी उस पर खुलने लगता है। शायद हमने बहुत बार बहुत सारे पैसेजेस पढ़े हों लेकिन हमें इतनी समझ नहीं आ रही हो, लेकिन जब हम टूट कर खुदावन के सामने आ जाते हैं और हमारी आजिज़ी को भी ज़ाहिर करता है
اور ہمیں بائبل مقدس میں نظر بھی آتا ہے، دکھائی بھی دیتا ہے کہ خدا نے تو غیر اقوام کے جو ہے وہ روزوں کو ویلیو کر دیا جب انہوں نے خاکسار ہوئے ہیں۔ نینوا کے لوگوں نے جب خاک ٹاٹ اوڑا، جب انہوں نے اپنے جانوروں کو بھی انہوں نے جو ہے وہ کیا کیا، دکھ دیا کہ جسمانی طور پر انہوں نے اجتناب کیا، تو جب وہ غیر قوموں پر خدا کا فضل جاری ہو سکتا ہے تو اپنے بیٹے بیٹیوں پر، اپنے خون خریدوں پر جب وہ سینسٹیو ہو جاتے ہیں یا جب وہ اپنے آپ کو مکمل طور پر سرنڈر کر دیتے ہیں تو کیسے نہیں ان پر زیادہ فضل ہوگا۔ تو کلیسیا جو آج کی ہے اسے واقعی میں بہت زیادہ ضرورت ہے اس بات کی کہ بائبل مقدس میں جیسے لکھا ہے کہ پرانی چیزوں کو دریافت کرو، پرانے راستوں کو دریافت کرو، تو یہ روزہ بھی جو ہے وہ ایک پرانا راستہ ہے جسے دریافت کرنے کی ضرورت ہے۔ تھینک یو سسٹر، تھینک یو سو مچ۔ اور واقعی میں سمجھتی ہوں کہ ان باتوں کے لیے یا اس پر عمل کرنے کے لیے لیڈرشپ کو اسٹرانگ ہونے کی ضرورت ہے، اور یقیناً شاید بہت سارے لوگوں کو برا بھی لگ سکتا ہے کہ اگر آپ کے استاد، آپ کے لیڈرز اسٹرانگ ہوں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ پھر یہ والا رجحان یا یہ والی تربیت جو ہے وہ آگے آ سکتی ہے، اور ہم پھر سے ایک دم سے تو خیر کچھ بھی پاسبل نہیں ہے، تو شاید ایک وقت آئے کہ ہم پھر سے ابتدائی کلیسیاؤں کی طرح سے روزوں کے رجحان پر جو ہے وہ عمل کر سکیں یا ضیافت کی طرف جا سکیں، ہمارے اوپر اور ڈپینڈ کرتا ہے۔ ایک اور چیز بھی میں یہاں پر ایڈ کرنا چاہوں گی، جس چیز کی تربیت نہیں ہوتی اس چیز کی تعلیم بھی نہیں دی جاتی، تو بیسیکلی کلیسیاؤں میں اس ٹاپک پر جو ہے نا وہ بات ہی نہیں ہے۔ اور ہم مختلف چرچز کو لے سکتے ہیں، اس میں کوئی بھی ڈینومینیشن آپ ڈال سکتے ہیں، بیسیکلی اس چیز پر تعلیم دینے کی بھی ضرورت ہے۔ ہم سمپل یہ کہہ کر کہ ہم پر 40 روزے فرض نہیں، ہم بات کو ختم کر دیتے ہیں، اور ہم نے صرف یہی سیکھا ہے کہ جو ہے ہم نے نجات کے لیے اسٹرگل کرنی ہے، لیکن جو پیرامیٹرز ہیں، جن چیزوں پر پورا اتر کر ہم جو ہے بیداری کے کام میں سرگرم ہو سکتے ہیں، اگر ہم ان کو پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھیں گے تو ڈیفینیٹلی، تو جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ واقعی میں اگر لیڈرشپ جو ہے وہ اس فلو میں ہوگی، اگر لیڈرشپ جو لیڈر کرے گا تو سیم اسپرٹ فلو کرے گی چرچ میں، اور اگر لیڈر جو ہے وہ خود دعا روزے والا بندہ نہیں ہے یا بندی نہیں ہے، جو خدا پر ڈپینڈ نہیں کر رہا، جسے لگتا ہے کہ ہاں سرمن ریڈی ہو گیا اور میں نے ڈیلیور کر دیا اینڈ دیٹس آل، تو پھر وہ فلو جو ہے وہ کلیسیا میں نہیں جائے گا، اور اسی سبب سے جو ہے غیر قومیں جو ہے اقوام وہ چرچ کے اندر نہیں ہوں گی جب تک کہ چرچ غیر اقوام میں نہیں ہوگا، اور چرچ کیسے غیر اقوام میں ہوگا؟ وہ دعا روزوں کے وسیلہ سے ہی ہوگا۔ تھینک یو سسٹر، تھینک یو سو مچ سسٹر۔ میں چاہوں گی کہ اسی کو کنٹینیو کریں کہ ابتدائی کلیسیا کا رجحان کن چیزوں کی طرف تھا۔ خیر ابھی آپ نے بتایا، مگر میں چاہوں گی پھر بھی اس پر تھوڑا بات کریں آپ، اور یہ بھی ضرور بتائیں کہ کیا نئے عہد نامے میں روزے رکھنے کے ہمیں دلائل ملتے ہیں؟ اگر ہم نئے عہد نامے کی بات کریں اور ابتدائی کلیسیا کی بات کریں تو ابتدائی کلیسیا میں جو ارلی فور فادرز تھے اور جو ارلی لوگ تھے تو وہ جو ہے وہ اس کو بہت زیادہ ویلیو کرتے تھے، اور ان کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہوتا تھا کہ وہ دعا اور روزے میں ٹھہریں۔ اگر ہم جو ہے لوکا کی انجیل اس کا 2 باپ اور اس کی 37 ورس کو جو ہے وہ پڑھ لیں تو میرے خیال سے یہ زیادہ واضح ہو جائے گا کہ کلیسیا میں نئے عہد میں کیسے لوگ جو ہے وہ کام کر رہے تھے۔ وہ 84 برس سے بیوہ تھی اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی، بلکہ رات دن روزوں اور دعاؤں کے ساتھ عبادت کیا کرتی تھی۔ آمین۔ اگر ہم یہاں پر غور کریں تو یہاں پر حنا کا ذکر کیا جا رہا ہے جو ایک نبیہ تھی، اور 7 برس یہ اس نے ایک شوہر کے ساتھ رہی ہے، اور اس کے بعد یہ 84 برس سے بیوہ ہے، 84 ایئرس ہے نا، ایک کتنا لمبا ٹائم ہے، اور لکھا ہے پھر کہ وہ ہیکل سے جدا نہیں ہوتی تھی بلکہ روزوں اور دعاؤں کے ساتھ جو ہے وہ عبادت کرتی تھی۔ تھوڑا سا غور کریں اس بات پر، تو آج اگر کوئی 84 سال کا بندہ ہو تو اس کی گفتگو میں اور حنا کی گفتگو میں زمین آسمان کا فرق ہوگا۔ آج 84 برس تک اگر کوئی پہنچتا ہے تو اس کو مجھے یہاں درد ہے، مجھے یہ مسئلہ ہے، مجھے وہ مسئلہ ہے، یہ نہیں آتا، وہ نہیں آتا، تو کس قسم کی گفتگو ہے نا؟ لیکن یہ عورت جو ہے اس کو خدا نے جو ہے وہ سمجھ دی ہوئی ہے کہ یہ ہیکل سے جدا ہی نہیں ہو رہی، اور کیسے 84 برس کی بیوہ ہے، اور لکھا ہے روزوں اور دعاؤں،
اس کا مطلب ہے کہ ہمیں جو ابتدائی کلیسیا ہے اس میں، اور جو ہمیں مسیح یسوع کے دور میں ہمیں ایسے لوگ جو ہے وہ نظر آتے ہیں جو بڑے ایکٹیو تھے، سرگرم تھے، اور جن کا انحصار جو ہے وہ خداوند پر تھا. اور جب یوسف اور مریم جو ہے وہ یسوع مسیح کو لائے تو یہ نبوت کی روح سے بھر کر نبوت کرنے لگی. تو ہم بعض اوقات ہم بہت خوش ہوتے ہیں کہ کوئی ہم پر ہاتھ رکھے تو کوئی ہم پر نبوت کرے، لیکن نبوتی مسا آتا کیسے ہے؟ وہ آتا ہے دعاؤں اور روزوں میں. وہ آتا ہے جب آپ واقعی میں فاسٹنگ کرتے ہیں. پھر یسوع مسیح کی خود کی تعلیم ہے، متی کی انجیل اس کے 7ویں باب کی 7ویں آیت میں، مانگو تو تم کو دیا جائے گا، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا. تو مانگنا اور دروازے کا کھلنا اور کھٹکھٹانے کے لیے ایفرٹ کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، آپ ایسے ہی نہیں مانگ رہے ہوتے، آپ بعض اوقات آپ انٹینس پریئرز کر رہے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں کسی کا کوئی بندہ جو ہے وہ وینٹیلیٹر پہ ہو نا، وہ والی دعا فرق ہو جاتی ہے، وہ دعا آنسوؤں کے ساتھ ہو جاتی ہے، وہ بوجھ سے بھر کر ہو رہی ہوتی ہے. تو جب ہم جو ہے فاسٹنگ میں بھی جاتے ہیں تو فاسٹنگ میں بھی ہمیں اپنی اوقات بیسیکلی فیل ہو رہی ہوتی ہے، اور ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کیا ہماری حیثیت ہے. ہم اس لائق بھی نہیں ہے کہ ہم پراپر طریقے سے منسٹری کر سکیں. یہ خدا کا بڑا فضل ہے. اور جب ہم اتنے بروکن ہو کر کنٹرائٹ ہارٹ کے ساتھ ہم خدا کے مذبح پر آ رہے ہوتے ہیں اور ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں خداوند یہ میرے کوشش سے یا میرے ایفرٹ سے نہیں ہے، آئی نیڈ یو مور. تو جتنا مجھ پر سایہ کرے گا اور تیری حضوری مجھ پر جتنا سایہ کرے گی، اور پھر پہلے تو مجھ پر کام کرے گا تو پھر میرے وسیلہ سے جو ہے وہ نجات کا کام ہوگا. اور جب ہم ایسے سرنڈر کر دیتے ہیں تو میں نے اپنی شخصی زندگی میں بھی آبزرو کیا ہے کہ جب آپ ایسے لیول پہ جاتے ہو تو شاید آپ کو بہت زیادہ گفتگو پھر پسند نہیں آتی، پھر آپ کا بہت سارا انٹریکشن لوگوں کے ساتھ نہیں ہوتا، پھر شاید آپ کو جو کلوزٹ میں دعا کرنا وہ پسند آ جاتا ہے. پھر آپ کو لگتا ہے کہ خداوند آپ دوسروں کو پوائنٹ آؤٹ کرنا چھوڑ دیتے ہو، آپ اپنے ہی اس میں جو ہے وہ کھو جاتے ہو کہ خداوند کس قدر ضرورت ہے مجھ پہ، میں ہر ایک سانس کے لیے میں تجھ پر ڈپینڈ کر رہا ہوں. یہاں پر ہمیں حنا کی زندگی سے دیکھتے ہیں، یسوع مسیح کی اپنی جو تعلیم ہے، اور یسوع مسیح نے کہا جب تو روزہ رکھے. تو اس سے مراد یہ ہے کہ یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا اگر تیرا خیال ہو یا اگر تیرے دل میں آئے تو روزہ رکھے. جب تو روزہ رکھے اس کا مطلب ہے کہ پیچھے جو ہے یسوع مسیح کی خواہش ہے کہ ہر ایک شخص جو ہے جو اسے پیار کرتا ہے، جو اسے جاننے کا خواہش مند ہے، وہ دعا کرے، وہ روزہ رکھے. ایک اور چیز جو ہم دیکھتے ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح پر جب روح القدس نازل ہوا تو روح یسوع کو بیابان میں لے گیا. اب بیابان میں آخری آدم گیا ہے، تو پہلا آدم تو جو ہے وہ پیراڈائز میں تھا، وہ جانوروں کے ساتھ تھا. لیکن اب جو اگلا آدم ہے جب وہ جو ہے وہ بیابان میں گیا ہے تو وہ ولڈرنس ہے، ہر طرف جو ہے اب وہاں پر جنگلی جانور ہیں، ان کی بھی فطرت چینج ہے. ہاں، اور پھر وہ جو ہے ابلیس وہاں پر آزما رہا ہے. تو لکھا ہے یسوع مسیح نے 40 دن 40 رات تک جو ہے وہ کچھ نہیں کھایا. آپ کی آزمائشوں پر غلبے کے لیے بھی جو ہے وہ ضروری ہے کہ آپ فاسٹ کریں. اور پھر یسوع مسیح کو اسی چیز میں ٹیمپٹ کیا گیا. لکھا ہے کہ اسے بھوک لگی، تو جب بھوک لگی تو اسے آفر کی جائے اگر تو چاہے تو یہ پتھر روٹی بن جائے. اگر یسوع مسیح کو آزمایا گیا ہے تو شاید اب ہم کنیکٹ کر پائیں گے اس بات سے. تو پھر مجھے اور آپ کو کھانا کتنا ٹیمپٹ کرتا ہے. آپ دیکھیں فوڈ جو ہے وہ ڈسٹریکشن ہے. چرچ جو ہے وہ سوتا زیادہ ہے اور وہ کھاتا زیادہ ہے، اور اس سبب سے وہ روحانی طور پر لاغر ہے. اس اعتبار سے ہمیں جو ہے کوئی ریوائول نہیں نظر آتے. اس اعتبار سے ہمیں صرف جو ہے کھانے پینے کی میٹنگ ضیافتیں نظر آتی ہیں. ہم نے لوگوں کو فاسٹنگ سے ہٹا کر فیسٹنگ پہ لگایا ہوا ہے کہ ہاں سیمینار کے ساتھ کھانا ہے، یہ جو ہے پروگرام ہے اس کے ساتھ کھانا ہے، اس کے ساتھ کھانا ہے، اور کھانا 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 کھانا. اور یہاں پر نا اکثر ہم چیز میں نوٹس کرتے ہیں، اور آپ نے بھی کیا ہوگا، اور کہ آپ نے روزہ رکھا ہے اور چرچ میں اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کہ کھلوایا جائے گا، تو وہ پھر بنڈش بھی چل رہی ہوتی ہے. اور جس مقصد کے لیے یا جس لیے آپ نے روزہ رکھا ہے کہ خدا کی فیلوشپ، خدا کی نزدیکی، خدا کے ساتھ آپ کا جو ریلیشن شاید کہیں نہ کہیں ویک ہے، اس کو اسٹرانگ کرنے کے لیے آپ نے رکھا ہے. تو وہ جب آپ اکٹھے ہو جاتے ہیں نا
तो फिर आप दुनियादारी की तरफ आ जाते हैं। शायद आपने सारा दिन वाकई ऐसा रोज़ा रखा हो, जी मैं किसी को पॉइंट आउट नहीं कर रही कि आपने फेलोशिप भी की हो, खुदा को प्रेज़ भी किया हो, मगर वो जो आपने एक ज़ियाफ़त का एहतमाम कर लिया, हालाँकि मकसद वो नहीं है, ज़ियाफ़त करना नहीं है, बल्कि आपने खुदा के साथ अपने रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, और फिर आप मिलकर खोल के फिर आप दुआ में ठहरे और शुक्रगुज़ारी करें, वर्शिप करें। मगर आप देखें कि जब आप ज़ियाफ़त, यानी कि जब आप रोज़ा खोलने के टाइम पे बैठते हैं, उसके बाद फिर जो गुफ्तगू जो ये हो रही है, 100% है, ये 100% आप बात कर रही हैं, ये बिल्कुल ऐसे ही है। आपको अपनी अनॉइंटिंग को वैल्यू करना होता है। एक आपकी अनॉइंटिंग जो है वो ड्रिप भी करती है, वो जो है कोई अनवांटेड पर्सन, अनवांटेड से मुराद मेरी है अननेसेसरी गुफ्तगू करने वाला बंदा, या ऐसा बंदा जिसने इधर उधर की बात करनी है, या बहुत ज्यादा तनकीद से भरा हुआ शख्स, या बहुत ज्यादा मुखालिफ शख्स जो है, या कोई ऐसा शख्स जो जिसका कलाम पर ध्यान ना हो, वो किसी और, तो उसकी स्पिरिट चेंज होगी। ठीक है, अगर आप फास्टिंग में हैं, तो आपकी स्पिरिट चेंज है। अच्छा, फास्टिंग करने के बाद भी अमूमन तौर पर ऐसा होता है कि फिर आप जो है ना, जिस रेल्म में होते हैं, आप उसमें इतना एंजॉय कर रहे होते हैं ना, फिर आपका दिल नहीं करता कि आप कोई ऐसी मनफी गुफ्तगू का हिस्सा बने। लेकिन अगर हम रोजा खुलवाने के लिए जो है गो के, ये मेरी शख्सी राय है, लेकिन ये कलाम मुकद्दस में ऐसी तालीम नहीं है, ना हमें ये मिलती है कि ऐसा होना चाहिए, ना हमें ये मिलती है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। ये मेरा शख्सी परसेप्शन है। लेकिन व्हाट आई थिंक कि जब आपने फास्टिंग की है, तो लिखा है तेरा बाप जो पोशीदगी में, तो अगर पोशीदगी में आप किसी चीज को कर रहे हो, तो फिर उसको आपको पब्लिक करने की क्या जरूरत है? ठीक है, तो रोजा खुलवाने की क्या जरूरत है? और अगर ये आजकल तो ये भी नहीं ट्रेंड, आपने कितने रोज़े रखे हैं? आपने कितने रखे हैं? आपने कितने रखे हैं? मकसद कि इससे भी आप एक-दूसरे को जो है ना, किसी को बड़ा बना रहे होते हैं, मैंने तो पूरे रखे हैं, या मैं पूरे 24 घंटे का रख के बस खोला है और फिर शुरू कर लिया। तो मतलब आपका फिर वही बात है ना कि अगर आप इज़हार कर रहे हो, अभी आपने जिस तरह वर्ड्स कोट की कि पोशीदगी में जो है, वो ही आपको जाने, तो अजर आपको वहीं से मिलना है। मगर हम अजर जो है ना, शायद हमने सारा दिन तो बड़ा अच्छा रोज़ा रखा है, फेलोशिप भी की है, मगर जिस वक़्त आपकी वो बरकत हासिल करने का टाइम है, आपने रिवॉर्ड लेने का टाइम है, वो डिफरेंट स्पिरिट्स के साथ आपने बैठकर या नेगेटिव गुफ्तगू सुनकर आपने वो सब गँवा दिया। और फिर एक तो आपका मसा जो है वो चला जाता है। दूसरी बात, जैसे आपने कहा कि ये बात निहायत काबिल गौर है कि आपकी स्पिरिट का खुदा में कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी कनेक्टिविटी कहीं पर लूज़ हो गई है, दैट मीन्स कि आप जो है वो लोगों को खुश करने लगे हैं, राइट? आपका 21 दिन का रोज़ा, आपका 40 दिन का रोज़ा, ये आपको मतलब दूसरों में मुमताज़ नहीं बनाता, ठीक है? आप दर्जे के एतबार से जो है, आप खुदा की बेटी हैं, दूसरी भी खुदा की बेटी है। आपके रोज़े इसलिए नहीं है कि आप किसी को हकीर जाने, आपके रोज़े इसलिए नहीं है कि आप किसी को कमतर जाने या इस पर फ़ख्र करें। आपके रोज़े इसलिए भी नहीं है कि आप खुदा जो है वो आप रोज़ों की वजह से वो आपका बाप होगा, राइट? वो रोज़ों की वजह से नहीं है, वो आपके साथ एक शख्सी ताल्लुक की तरह मसीह के कफ़ारे के सबब से वो आपका बाप है। लेकिन जब हम अननेसेसरी चीज़ों को, जिस्मानी चीज़ों को ज़्यादा वैल्यू कर देते हैं, तो हम एक एक्सट्रीम पे चले जाते हैं, और फिर जो है वो पोशीदगी का एलिमेंट जो है वो कैंसल आउट हो जाता है। तो हमें जो है कोशिश करनी चाहिए और स्ट्राइव करना चाहिए, भले वो 1 मील हो, भले वो 2 मील हो, भले वो ड्राई फास्टिंग हो जिसमें हम पानी और खाना-पीना सब कुछ छोड़ते हैं, भले आपको कोई डायबिटिक इश्यू है, कोई और हेल्थ प्रॉब्लम है जिसमें आप जो है वो इनटेक जो है आपके लिए मेडिसिन्स है, तो अच्छा है कि आप लिक्विड के साथ फास्टिंग करें। लेकिन जब आप फास्टिंग करें तो उसका चर्चा ना करें। यहाँ पर मैं अपने नाज़रीन के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ ज़रूर ये बात शेयर करूँगी कि अगर आपने वाक़ई रोज़ा रखा है और आपका कनेक्शन बड़े ज़बरदस्त तरीके से खुदा के साथ जुड़ गया है, तो किसी भी वजह से, किसी भी पॉइंट पर अपने उस मसा को, उस कनेक्शन को लूज़ ना करें, बल्कि कोशिश करें कि अगर आपने पोशीदगी में रोज़ा रखा है, तो उसको पोशीदगी में खोलें, और जिस लिए रखा है और जिसके लिए रखा है, उसी से गुफ्तगू में आप मगन रहें। तो आप देखेंगे कि जिस तरह बहुत खूबसूरत बात मुझे ये लगी है कि आप रोज़ा रखेंगे तो आपकी शख्सियत बदलेगी, आपका ऑरा चेंज होगा, आपका फेस चेंज होगा, आपकी गुफ्तगू चेंज होगी, तो आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कि मैं रोज़े से हूँ और मैंने रोज़ा रखा है। आपकी शख्सियत खुद दूसरों को बताएगी कि आप बाबरकत हैं, और खुदा करे कि मैं भी और आप भी और जितने
لوگ اس پروگرام کو سنتے ہیں دیکھتے ہیں وہ بھی ایسا ہی روزہ رکھیں جس طرح خدا چاہتا ہے، کیونکہ ہم جب روزہ رکھتے ہیں تو ہمارا اجر خدا کی طرف سے ہونا چاہیے نہ کہ لوگوں کی طرف سے۔ سسٹر ٹائم بالکل اینڈ پر ہم جا رہے ہیں، مگر میں چاہوں گی کہ اس بات کو ضرور آپ بتائیں، جس طرح پروگرام سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کیا فاسٹنگ مے ڈے ہے اور کیا روزہ صرف مقصد کے لیے رکھنا چاہیے؟ فاسٹنگ یقیناً مے ڈے ہے۔ مے ڈے خاص ٹرمینالوجی ہے۔ جب ابھی ہم نے دیکھا انڈیا کا پلین کریش ہوا تو وہاں پر جو ہے جو پائلٹ ہے اس کے لاسٹ ورڈز تھے مے ڈے۔ اور پھر جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ اور بھی جب بھی کبھی جو ہے سب مرین وغیرہ کوئی بحری یا کوئی فضائی جو ہے وہ لاس ہونے لگتا ہے، جہاں پر جانوں کو ریسکیو کی امیڈیٹ ضرورت ہوتی ہے، وہاں پر ایک ٹرمینالوجی یوز ہوتی ہے مے ڈے۔ مے ڈے سے مراد یہ ہے کہ مدد کے لیے بھیجو۔ تو فاسٹنگ از اے مے ڈے۔ فاسٹنگ میں جو ہے ہم خدا کو پکار رہے ہوتے ہیں کہ خداون بھیج۔ اب وہ بھیجنا کیا ہے، وہ ہمیں اناجیل میں ملتا ہے کہ فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں، بس خداون سے منت کرو کہ وہ مزدوروں کو بھیجے۔ تو فصل کاٹنے کے لیے مزدوروں کو بھیجنے کے لیے یہ ایک اپیل ہے جس کا خود خداون یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ اس کی ہمیں ضرورت ہے۔ دوسرا سوال جو ہے جہاں پر کیا روزہ کسی مقصد کے لیے رکھا جائے، دیکھیں انسان بڑا سیلفش ہے اور انسان جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ کسی نہ کسی ریزن کے لیے جو ہے وہ فاسٹنگ کرتا ہے، اور اس کی خواہش بھی ہوتی ہے کہ کچھ نہ کچھ حاصل کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ لیکن فاسٹنگ جو ہے وہ اس کا لیول بہت ہائی ہے، ٹھیک ہے۔ کبھی کبھی آپ کا روزہ جو ہے وہ صرف شکر گزاری کے لیے ہوتا ہے، کبھی کبھی آپ کا روزہ جو ہے وہ صرف خداوند کی حمد کے لیے ہوتا ہے، کبھی کبھی آپ کا روزہ جو ہے وہ صرف کسی خاص مقصد کے لیے، جہاں پر آپ کو خدا انٹینسیفائڈ پریئر میں لے کے جا رہا ہے، کوئی وارفیئر ہے جس میں کوئی روحانی جنگ ہے، جب آپ کو اس کا سامنا ہو تو خداوند اس میں بھی آپ کو فاسٹنگ کے لیے فضل دے دیتا ہے۔ لیکن فاسٹنگ بیسیکلی ہے کیا، جب ہم اپنی روح کو جو ہے ہم نے جسم کو سرنڈر کرتے ہیں، خدا کے تابع کرتے ہیں۔ تو پہلا جو امپورٹنٹ کی اسپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو خدا کے تابع کرنا۔ تو روزہ جب رکھتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس میں مقاصد ہو سکتے ہیں، لیکن اس میں وہ جسمانی مقاصد بھی ہو سکتے ہیں، وہ روحانی مقاصد بھی ہو سکتے ہیں، لیکن پہلا جو مین ریزن ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی روح جان بدن کو خداوند کے تابع کرتے ہیں اور صرف آپ خدا کی فیلوشپ کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں۔ تھینک یو سسٹر، تھینک یو سو مچ۔ مگر ناظرین، میں آخر میں ایک بات ضرور کرنا چاہوں گی، یہ میری اپنی سوچ ہے، میری اپنی رائے ہے کہ اگر میں یہ سمجھتی ہوں اگر آپ روزہ خدا کو راضی کرنے کے لیے یا خدا کے ساتھ اپنے ریلیشن کو اسٹرانگ کرنے کے لیے بنا لیتے ہیں، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپ کو مقاصد کے لیے روزہ رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ خدا جانتا ہے کہ آپ اس سے کتنا پیار کرتے ہیں، اس کی فیلوشپ میں کتنا رہتے ہیں اور پوشیدگی میں اس کے ساتھ وقت کتنا گزارتے ہیں۔ تو آپ کو کچھ مانگنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ خداوند بڑا زبردست خدا ہے، وہ سب کچھ آپ کے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ آپ کو کن کن چیزوں کی ضرورت ہے۔ کوشش کریں کہ آپ خدا کے ساتھ ریلیشن کو اسٹرانگ کرنے کے لیے روزہ رکھنا شروع کریں، باقی ساری چیزیں بعد میں ہوتی رہیں گی، اور خداوند سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتے ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ خداوند اس پروگرام کے وسیلے ہم سب کو اور آپ سب کو، جتنے لوگ سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں، کثرت کی برکت دے اور ہمیں سیکھنے کا سمجھنے کا خداوند فضل بخشے۔ پھر ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ خدا حافظ۔